बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। MB न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन के साथ मैं हूं राबील सैयद। मरी ब्यूरो चीफ MB न्यूज़ राशिद गुलफराज अब्बासी की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ से बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको की मुलाकात। मोहम्मद नवाज शरीफ से पुरतपाक इस्तकबाल। नवाज शरीफ को देखते ही बेलारूस के सदर ने बाहें खोल कर गले लगा लिया। तवील अरसे बाद अपने भाई मोहतरम से मुलाकात पर बेहद खुश हुए बेलारूस के सदर की खसूसी गुफ्तगू। वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ के हमरा इंतहाई गर्म जोशी से बेलारूस के सदर का इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ भी इस्तकबाल करने वालों में शामिल थी। बेलारूस के सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर मोहम्मद नवाज शरीफ की तरफ से अपने आज़ाज़ हैं। खबरों का सिलसिला मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, खानेवाल से मियां अब्दुल वहीद इमराना। क्राइम रिपोर्टर MB न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल FIA की खानेवाल लाहौर मोड़ पर बड़ी कार्रवाई। खानेवाल करोड़ों रुपए की गैर मुल्की करेंसी बरामद। गैर कानूनी करेंसी एक्सचेंज में मुलविस 3 मुलजिमान को गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजिमान में हमजा, उमर, मुनीब और ईमान अफजल शामिल हैं। खानेवाल मुलजिमान गैर कानूनी करेंसी एक्सचेंज में मुलविस हैं। मुलजिमान की गाड़ी से करोड़ों रुपए मालियत की गैर मुल्की करेंसी बरामद। मुलजिमान के कब्जे से 69 लाख सऊदी रियाल और 21,05,000 यूरो बरामद। खबरों का सिलसिला मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, बुरेवाला से MB न्यूज़ के नुमाइंदे आबिद हुसैन की रिपोर्ट के मुताबिक मारूफ मुकामी ज़िम्मेदार के बेटे ज़हीर हुसैन खान ढांडी रिश्ते अज़वाज में मुंसलिक हो गए। दावत वलीमा का प्रोग्राम नीची मैरिज हाल बुरेवाला में हुआ। सियासी व समाजी शख्सियत की भरपूर शिरकत। मुकामी ज़िम्मेदार खान हादम हुसैन खान डांडी के बेटे ज़हीर हुसैन खान डांडी रिश्ता अज़वाज में मुंसलिक हो गए। दावत वलीमा में वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी कैंट डिवीज़न सैयद साजिद सलीम शाह, साबिक डिस्ट्रिक्ट चेयरमैन वहाड़ी राना शाही सरवर, उम्मीदवार MPA हल्का 230 सैयद सलीम हुसैन शाह, साबिक वाइस चेयरमैन मोहम्मद अकरम भट्टी, अलहाज मोहम्मद अब्बास खान भट्टी, साजिद अब्बास खान, नदीम इकबाल खान भट्टी, कासिम खान डांडी और इब्रार खान डांडी, गुलाम मुर्तज़ा खान डांडी, एडवोकेट हसद खान, एजाज अहमद खान डांडी, गुलाम मुर्तज़ा खान मगराना, सैयद कयूम शाह, इमरान खान डांडी, अल्ताफ़ खान डांडी, मोहम्मद रियाज पहलवान भट्टी, मोहम्मद इलियास उर्फ जबरू डांडी, मनीर अहमद धार और मोहम्मद रियाज चौहान समेत मोअज़्ज़ीन इलाके की कसीर तादाद ने शिरकत की। खबरों का सिलसिला मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, खानेवाल चोरों के रडार पर पुलिस। थाना सिटी और थाना सदर की हदूद में चोरों का राज। रिपोर्ट कर रहे हैं मियां अब्दुल वहीद इमराना। क्राइम रिपोर्टर MB न्यूज़ साउथ पंजाब की रिपोर्ट के मुताबिक खानेवाल में चोरों का राज। चोरी की 6 वारदातों में शहरी लाखों रुपए मालियत के मुआइशी कीमती सामान और लाखों रुपए नकदी से महरूम। खानेवाल में चोरी डकैती की वारदातों में इजाफी। थाना सिटी के इलाके से नामालूम चोर पाक चाइना होटल के ताले तोड़कर 2 लाख रुपए नकदी 168 DR के मुबशर हुसैन की पीपल्स कॉलोनी से मोटरसाइकिल और अकमल टाउन से अब्दुल रहमान के घर से लाखों रुपए मालियत का घरेलू सामान ले गए। जबकि थाना सदर के इलाके से हदायतुल्लाह और सफदर इकबाल के डेरे से नामालूम चोर, पीरोवाल के मुमताज़ के घर ताले तोड़कर नामालूम चोर LED समेत दीगर कीमती सामान ले उड़े। पुलिस ने नामालूम मुलजिमान के खिलाफ चोरी के मुकदमात को दर्ज कर लिया, मगर मुलजिमान का सुराग ना लगा सके। खबरों का सिलसिला मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, कोडी जिसे MB न्यूज़ के रिपोर्टर लुत्फ़ अली लंजवानी की रिपोर्ट के मुताबिक टंडू मस्ती के मुकाम पर खातून ट्रेन की जद में आकर जाँ बहक। इत्तला पर पुलिस ने पहुंचकर लाश को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। शनाख्त मसमात हमीदान सोहू के नाम से हुई। ट्रैक क्रॉस करते हुए खातून माल ब्रादर ट्रेन की जद में आ गई। माल ब्रादर ट्रेन कराची से पंजाब की तरफ जा रही थी। खबरों का सिलसिला मज़ीद आगे बढ़ाते हुए आपको बताते चले, रुकन कौमी असम्बली राना अहमद अतीक अनवर ने नवाज लीग के डिविजनल जनरल सेक्रेटरी पीर सैयद अशरफ रसूल MPA के हमरा हल्का PP 139 का दौरा किया, जहां उन्होंने मुख्तलिफ मकामात पर इंतखाबी दफ्तर में पार्टी कारकुनान से मुलाकात की और इनसे 5 दिसंबर को होने वाले ज़मनी इंतखाब के हवाले से तबादला ख्याल किया। इस मौके पर राना आमिर हसीब, चौधरी महमूद अख्तर, मलक मियां मुदस्सर अली और दीगर मौजूद थे। शेखुपुरा
پورہ سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق انتخابی کارنر میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے رانا احمد عتیق انور اور پیر سید اشرف رسول ایم پی اے نے کہا کہ انشاءاللہ تعالی 5 دسمبر کو پی ٹی آئی کو طریحی لیڈ کے ساتھ شکست دیں گے۔ یہ کوئی سیاسی جماعت نہیں بلکہ یہ ملک کے اندر فتنہ فساد اور انتشار پھیلانے والوں کا ایک گروہ ہے جس نے اسلام آباد میں 9 مئی کو دہرانے کی کوشش کی مگر بہادر فورس نے اس کو ناکام بنا دیا۔ پیر سید اشرف رسول ایم پی اے نے بتایا کہ حلقہ پی پی اب تک 200 سے زائد انتخابی دفتر کھولے جا چکے ہیں۔ اب لوگ کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلیں شیخو پورہ سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق مقامی عدالت میں پی ٹی آئی کے 121 کارکنان کو رہا کر دیا گیا۔ بیورو چیف عظیم احمد یزدانی کے مطابق پی ٹی آئی کے کارکنان کو گزشتہ روز پولیس نے پی ٹی آئی کے ایم این اے خرم شہزاد ورک کی قیادت میں اسلام آباد لانگ مارچ میں شرکت کی روانی۔ رہائی کے موقع پر خان نصیر الدین خان نیئر چودھری نعیم احمد ورک ملک جاوید کھوکھر اور وکلاء کی بڑی تعداد موجود تھی۔ رہا ہونے والے کارکنان نے پارٹی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے حق میں نعرے بازی کی جبکہ نعیم احمد ورک کی طرف سے کارکنان کو پھولوں کے ہار پہنائے گئے۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے ڈی پی او ٹوبہ عبادت نثار کے حکم پر ٹوبہ پولیس کی منشیات فروشوں کے خلاف کارروائیاں جاری۔ تھانہ سٹی کمالیہ منشیات فروش گرفتار، 1 کلو 242 گرام چرس برآمد، مقدمہ درج۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ سے میاں جہاں زیب کی رپورٹ کے مطابق انسپکٹر جنرل آف پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے احکامات کی روشنی اور ڈی پی او ٹوبہ عبادت نثار کے حکم پر ڈسٹرکٹ پولیس ٹوبہ ٹیک سنگھ کی ضلع بھر میں منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ اے ایس پی کمالیہ زینب ایوب کی سربراہی میں ایس ایچ او تھانہ سٹی کمالیہ ملزمان پولیس نے مخبر کی اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے منشیات فروشوں ملزم خلیم ولد بشیر کو منشیات فروشی کا مکروہ دھندا کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں قابو کیا جس کے قبضے سے 1 کلو 242 گرام چرس برآمد۔ یوں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی عمل میں لائی گئی ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ٹوبہ ٹیک سنگھ عبادت نثار نے ضلع بھر کے ایس ڈی پی اوز، ایس ایچ اوز اور انچارج سی آئی اے کو ہدایت جاری کی ہے کہ منشیات فروشوں اور جرائم پیشہ عناصر افراد کے خلاف بھرپور طریقے سے کارروائی عمل میں لائی جائیں۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے ایم بی نیوز کے نمائندے ملک نوید اشرف کی رپورٹ کے مطابق قبرستان کے لیے 20 کنال اراضی الاٹ کرنے پر محلہ چھپڑ کی عوام کا نون لیگ ایم پی اے ملک تنویر اسلم کے حق میں عوام کے حق میں شاندار جلسے جلوس کا اہتمام۔ سابق کونسلر ملک اشتیاق اور چودھری زمان گجر نے کہا کہ جلسے گاہ پہنچنے پر سابق کا صوبائی وزیر ملک تنویر اسلم عوان اور موجودہ ایم پی اے اور موجودہ ایم این اے حلقہ پی پی 21 جبکہ معاملہ چھپڑ پہنچے تو محلے کی عوام نے ان کا شاندار طریقے سے استقبال کیا، کیا پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئی اور مالا پہنائی۔ صدق اللہ العظیم۔ یہ تقاضا ہی نہیں کہ شہنشاہی نے مجھ کو صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اہل محلہ کے لیے جن کے لیڈران ملک اشتیاق اور چودھری زمان صاحب ان کی کاوشوں سے کافی 7-8 سال سے 10 سال سے یہ اپنی کوششیں کر رہے ہیں۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے شاہکوٹ سے ایم بی نیوز کے نمائندے کے مطابق ننکانہ صاحب روڈ پر سبزی منڈی تیز رفتار ڈیمپر اور رکشے میں تصادم، 3 افراد زخمی۔ اطلاع پا کر ریسکیو 112 کا عملہ وہاں پہنچا۔ زخمیوں کو ریسکیو 1122 عملے نے ابتدائی طبی امداد فراہم کرنے کے بعد تحصیل ہسپتال منتقل کر دیا۔ زخمیوں میں 17 سالہ شہرام، 12 سالہ عبداللہ اور 16 سالہ عبدالرحمان شامل ہیں۔ خبروں کا سلسلہ مزید آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتاتے چلے میاں والی سے ایم بی نیوز کے بیورو چیف افضل بلوچ کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر میاں والی خالد جاوید گوریا کی صدارت میں پیغام امن پاکستان سیمینار جناح ہال میونسپل کمیٹی میاں والی میں انعقاد۔ چیف آفیسر رانا محبوب عالم میزبان سیمینار تھے۔ سی ای او ڈائریکٹر لائیو اسٹاک ڈاکٹر متی الاسلام، ڈی ڈی ایل تحصیل عیسیٰ خیل ڈاکٹر صابر حسین، ڈی ڈی ایل تحصیل پپلا ڈاکٹر مستقیم سمیت محکمہ تعلیم اور مختلف شعبہ جات کی شخصیت نے شرکت کی۔ قاری پروفیسر ڈاکٹر ظفر اقبال اور ڈپٹی کمشنر خالد جاوید گوریا سمیت دیگر موقرین نے خطاب کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ دیکھتے رہیں ایم بی نیوز، کیونکہ ایم بی نیوز ہے ملین براڈ کاسٹنگ نیوز نیٹ ورک۔